अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग एजुकेशन 512 का लेक्चर नंबर 31 कर रहे हैं। 30 तक हम कंप्लीट कर चुके थे। मुझे उम्मीद है कि आपको हर चीज़ समझ आ गई होगी। 31 है जी द कॉन्सेप्ट ऑफ हदीस। तो जब हम कॉन्सेप्ट ऑफ हदीस की बात करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि हदीस है क्या। तो बेसिक कॉन्सेप्ट में हम देखेंगे कि मुफ्ती अहमद यार खान नईमी थे। इनके नज़दीक हदीस क्या थी, यानी कि इनकी जो डेफिनेशन है वो काफ़ी पॉपुलर थी। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी ने कहा कि हदीस हर वो चीज़ है जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की या इरशाद फरमाई। यानी कि उसने हदीस को दो किस्म में तब्दील कर दिया, दो इकसाम बता दी, दो टाइप्स बता दी। फर्स्ट वन थी जी एक्सप्लिसिट यानी सरी हदीस थी कि, और सेकंड वन थी इम्प्लिसिट यानी हुक्मी हदीस। अब जब हम बात करते हैं एक्सप्लिसिट हदीस की, तो इसमें ये वो टाइप है हदीस की जिसमें जो बता रहा होता है ना हदीस अगले बंदे को, उसने खुद देखा होता है। यानी कि जो विटनेस होता है उसने खुद सुना होता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ इरशाद फरमाते हुए, जो वो आगे बता रहा होता है या खुद देखा होता है अपनी आंखों से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो काम करते हुए। फॉर एग्जांपल, अब नरेटर होगा, वो ये कहेगा कि मैंने खुद सुना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, या वो यूं कहेगा कि मैंने खुद देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये काम कर रहे थे। ऐसी हदीसों को एक्सप्लिसिट हदीस कहा जाता है। जब हम इम्प्लिसिट हदीस को देखते हैं तो ये हुक्मी होती हैं। यानी कि ये वो हदीस होती हैं जो आज से पहले किसी नबी पर नाजिल नहीं हुई थी। इनकी हमें चेन किसी भी ओल्ड बुक्स में यानी कि इल्हामी किताबों में नहीं मिलती। बिल्कुल न्यू चीज़ अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की होती है, और एक बिल्कुल न्यू बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को बताते हैं, जिसकी हमें मतलब उसका हम हिस्ट्री में हमें कुछ भी उसके निशानात नहीं मिल रहे होते। ऐसी हदीसों को हुक्मी हदीस कहा जाता है। टॉपिक 187 है जी हिस्ट्री ऑफ हदीस। तो जैसे हम लोग शुरू से देख रहे थे कुरान को प्रिजर्व करने के तरीका, तो हदीस को भी प्रिजर्व करने का वही सेम तरीका था। यानी कि मेमोराइजेशन। जिनकी मेमोरी बेहतरीन थी वो उसे याद रखा करते थे। कुछ लोग प्रैक्टिस करते थे थ्रू प्रैक्टिस। कुछ लोग ऐसे होता था कि वो रिकॉर्ड किया करते। अब रिकॉर्ड करने का क्या मतलब हुआ? रिकॉर्डिंग लाइक राइटिंग। वो हदीस को लिखा करते थे। अब ये जो तरीका था ना, ये मदीने तक नहीं रहा रिस्ट्रिक्टेड। यानी कि कुछ टाइम गुजरा तो सहाबा जो थे ना, वो मुख्तलिफ एरियाज़ की तरफ गए तबलीग करने के लिए। तो जब वो कहीं जाते, वहाँ पे जाके वो हदीस दूसरों को बताया करते, तो वो लोग भी जिन्हें जो लोग सुना करते थे हदीस, वो सुन के उसे याद करते, प्रैक्टिस करते, लिखा करते थे। सो यूं हदीस पूरी दुनिया की तरफ फैलती चली गई। अगर हम मैक्सिमम नंबर से अगर बात करते हैं जिसने सबसे ज़्यादा हदीस दूसरों को बताई, वो थे हज़रत अबू हुरैरा। हज़रत अबू हुरैरा के 9 शागिर्द थे, ऐसे थे जो लिखा करते थे अहदीस को। उनमें जी हज़रत अंस बिन मालिक की भी, इसके बाद हमें बताया जाता है कि हज़रत अबू हुरैरा के बाद हज़रत अंस बिन मालिक थे, जिन्होंने 2286 अहदीस लिखी थी। और इसके अलावा भी 16 और इंसान ऐसे थे जिन्होंने हज़रत अंस बिन मालिक से अहदीस सुन के याद की थी, लिखी थी। अब हज़रत अंस बिन मालिक कौन थे? ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही थे 10 साल से, या यूँ कह लें कि ही वॉज कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉर 10 years। अब ये जो आपके पास एक आ गया है ना, 4 हमारे पास पॉइंट है, ये आपके सारे के सारे MCQs वाइज होते हैं। हाँ, कुछ लोगों की अगर लक बहुत अच्छी हो तो ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ जाते हैं, तो आपको ये नंबर याद रखने होंगे। हज़रत आयशा के पास कितनी हदीस थी या उन्हें कितनी उन्होंने बताई? दैट इज़ 2210। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास 1660। जाबिर इब्ने अब्दुल्ला 1640। अबू सईद खुदरी 1170। इसके बाद ये हदीस की काइंड देख लेते हैं, ये काइंड ऑफ हदीस।
اب جب ہم حدیث کی کلیکشن کی بات کرتے ہیں تو امام بخاری ایک ایسا نام ہے جو ہمارے سامنے آتا ہے، یا یوں کہہ لیں کہ امام بخاری نے پوری زندگی حدیث کو اکٹھا کرنے میں گزاری، اور ان کی جو لکھی ہوئی بک ہے وہ 100% کریکٹ سمجھی جاتی ہے حدیث کو لے کر۔ ان کے پاس کافی ساری حدیث تھی، انہوں نے کافی ساری ٹائپس بنائی، یوں سمجھ لیں کہ مین تو انہوں نے 4 بنائی تھی، لیکن ان 4 کیٹیگریز کو یا 4 ٹائپس کو سب کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا تھا، اور وہ 65 سب کیٹیگریز تھیں۔ اب وہ 4 کیٹیگریز کون کون سی تھیں؟ فرسٹ ون ہے جی حدیث صحیح، سیکنڈ ون تھی حدیث حسنہ، تھرڈ ون تھی حدیث ضعیف، اینڈ حدیث متواتر فورتھ ون۔ اب دیکھتے ہیں حدیث صحیح کون سی حدیث تھیں۔ یہ وہ حدیث ہیں جس میں، یا مطلب یوں سمجھ لیں کہ یہ وہ ٹائپ ہے جس میں جو حدیث رکھی گئیں وہ بالکل کریکٹ تھیں، یعنی کہ اس میں چین آف نریٹر بالکل نہیں ٹوٹی، کوئی انٹرپٹ نہیں آیا، جو بتا رہا تھا اسی سے لے کے چلتی گئیں آگے احادیث، یعنی کہ ہمیں پتہ یہ چلا کہ جو حدیث صحیح میں حدیثیں موجود ہیں وہ بالکل کریکٹ ہیں، اور جس نے سنی وہ لاسٹ تک چلا، یعنی ریفرنس ہمیں ملتے ہیں۔ اب ہمیں تو نہیں پتہ چلے گا نا کس نے سنی تھی اور لاسٹ تک کیسے وہ چلی، ریفرنس۔ آپ کے پاس کچھ حدیث ایسی ہوتی ہیں، حضرت عباس نے سننا، حضرت عباس نے حضرت امام بخاری کو بتایا، فار ایگزامپل تھا، حضرت عباس نے حضرت امیر مسلم کو بتایا، یہ ساری چیزیں۔ تو ایسی حدیثیں صحیح ہوتی ہیں جن میں چین ان بروکن ہوتی ہے، ان انٹرپٹڈ ہوتی ہے۔ ایک اور یہاں پوائنٹ بتایا گیا تھا کہ حدیثیں صحیح جو ہوتی ہیں نا، امام بخاری نے جب رکھا تو انہوں نے دیکھا کہ جو حدیث بتائی جا رہی ہے، جو بتا رہا ہے انسان، وہ خود کیسا ہے، آیا کہ وہ بالکل نیک ہے۔ انہوں نے کہا جی ایک لفظ دیا عدلہ، اس کا کیا مطلب ہوا؟ دیکھیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بتا رہا ہے نا وہ صحیح انسان ہے، وہ میچیور ہے، انٹلیکچوئل ہے، وہ کسی کا غلام نہیں ہے، وہ کوئی گناہ نہیں کرتا۔ اس کے بعد ہم بتاتے ہیں کہ ضبط کیا ہے۔ یہ ہائیلی انٹلیکچوئل لیول ہوتا ہے، اس میں دیکھتے ہیں کہ جو بتا رہا ہے وہ مینٹلی سیک تو نہیں ہے، کیا اس کی میموری کہیں وہ بھولنے کی اس میں بیماری نہ ہو، یا وہ اس کی یادداشت کیسی ہے۔ پورا کا پورا کام کر کے، یعنی پراپر ورک کر کے امام بخاری نے حدیث کو حدیث صحیح میں رکھا۔ اب چلتے ہیں حدیث حسنہ کون سی حدیث ہے۔ اب یہ وہ حدیث ہے نا جن میں ہم حدیثیں تو ہیں بٹ جو ان کا نریٹر ہے وہ ساری خصوصیات نہیں رکھتا جو حدیثیں صحیح والے رکھ رہے تھے۔ اس کی میموری کہیں نہ کہیں مطلب ایکسلنٹ لیول سے تھوڑی سی کم ہوگی، وہ کہیں بیمار ہوا ہوگا تو کچھ ایکسیڈنٹ اس کی زندگی میں ایسے آ گئے تھے، تو ایسے لوگوں کی حدیثوں کو جب انہوں نے بیان کی تو ان سب کو حدیث حسنہ میں رکھا۔ یہ ایکسٹرا آرڈنری انٹلیکچوئل انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے۔ اس کے بعد ہے جو حدیث ضعیف اور حدیث متواتر، ہم دونوں دیکھ لیتے ہیں۔ حدیث ضعیف میں جو نریٹر ہوتا ہے وہ مطلب صحیح نہیں ہمیں پتہ ہوتا کون سا نریٹر ہے۔ حدیث تو ہے بٹ ہمیں یہ نہیں پتا کہ یہ کب ارشاد فرمائی گئی تھی، اس کی ہسٹری کیا ہے، اس کا مطلب یوں سمجھ لیں کہ اس کا پس منظر کیا ہے، یا جو سنا رہا ہے اس کی میموری اتنی بہترین نہیں ہے، اسے بھولنے کا پرابلم، وہ کہتے ہیں شاید ایسا ارشاد فرمایا گیا، جس چیز میں شاید آ گیا وہ حدیث ضعیف میں آ گئی۔ اس حدیث ضعیف کو نا سب ڈیوائڈ کیا گیا تھا 65 کیٹیگریز کے اندر۔ پھر ہم چلتے ہیں حدیث متواتر۔ یہ وہ حدیث ہوتی ہے جس کے اندر لارج نمبر آف پیپلز ہوتے ہیں، ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسے کوٹ کرنے والے لارج نمبر آف پیپلز ہوتے ہیں، مختلف لوگ کوٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسی حدیث بہت مشکل ہو جاتا ہے کہ ڈیسائیڈ کیا جائے کہ آیا یہ جو رپورٹ ہے یہ صحیح سورس سے آئی یا نہیں، تو ڈاؤٹ اس میں سمٹم آف ڈاؤٹ ہوتا ہے، اس لیے اس حدیث متواتر کہا جاتا ہے۔ اچھا گائز، یہ تھا لیکچر نمبر 31۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا، جو چیز نہیں سمجھ آتی مجھ سے پوچھ لیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔